साढ़े पंज और असां की चंगी तरह बल्कि पता है साड़ी यादाश्त में सा बनी गया कि ये वेला होना आज़ाद कश्मीर रेडियो ते FM 101.4 ने मीरपुर ने स्टूडियो विचों मुकामी उर्दू खबरां में खबरां विच असां वास्ते खसूसी तौर पर कश्मीर ने हालात सब तो अहम होने जुलने असां न्यूज़ स्टूडियो खबरां पुजने ते शाम के 5:30 हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये आज़ाद कश्मीर रेडियो मीरपुर और FM 101.4 मीरपुर की आवाज़ है। आइए से खबरें सुनिए। पहले हेडलाइंस। मकबूजा जम्मू कश्मीर के ज़िला पुलवामा में काबिज भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी के खौफ से एक बूढ़ी खातून हलाक हो गई। पाकिस्तान ने कंट्रोल लाइन पर जंगबंदी माहदे की हालिया खिलाफ वर्जियों पर भारत से शदीद एहतजाज किया है। दफ्तर खारजा पाकिस्तान। बैनुल अक़वामी इंसानी फलाह तंजीम कतर चैरिटी की तरफ से 243 मिलियन रुपए मालियत से 1 लाख से ज़ायद यतीम और नादार बच्चों की बहाली समाजी खिदमात पर सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर का खिराज अकीदत। और कोटली शहर और गिरदोनवाह में सफाई मुहिम का आगाज़। शहर की सफाई और तज़य्युन और आराइश के लिए बल्दिया तमाम वसाइल बरोकार लाएगी। एडमिनिस्ट्रेटर। और अब खबरें तफसील के साथ। भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर के ज़िला पुलवामा में भारतीय रियासती दहशतगर्द फौज ने फौज से एक बूढ़ी खातून की जान ले ली। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक खातून को उस वक्त दिल का दौरा पड़ गया जब सफाकाना भारतीय फौजियों ने उसके घर में दाखिल होकर घर वालों को तशद्दुद का निशाना बनाया और उसके 2 बेटों को गिरफ्तार कर लिया। उधर भारतीय रियासती दहशतगर्द फौज ने श्रीनगर, पुलवामा, शुपियां, कोलगाम, कुपवाड़ा, बारामूला, बांडीपुरा, डोडा, किश्तवाड़, राजौरी, पुंछ और कठुआ अजला समेत तकरीबन तमाम छोटे बड़े शहरों और कस्बों में नामनहाद ऑपरेशन किए। मकामी लोगों ने मीडिया को बताया कि घर घर तलाशी के नतीजे में उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी तबाह हो चुकी है। पाकिस्तान ने कंट्रोल लाइन के साथ जंगबंदी माहदे की हालिया खिलाफ वर्जियों पर भारत से शदीद एहतजाज किया है, जिनके नतीजे में 2 बेगुनाह शहरी शदीद जख्मी हो गए थे। दफ्तर खारजा के तर्जुमान जाहिद हफीज ने एक बयान में कहा है कि भारतीय काबिज अफवाज कंट्रोल लाइन और वर्किंग बाउंड्री के साथ शहरी आबादी को मुसलसल भारी तोपखाने, माटर गोलों और खुदकार हथियारों से निशाना बना रही है। उन्होंने कहा कि इस साल अब तक भारत ने 2530 बार जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ की, जिनके नतीजे में 19 बेगुनाह शहरी शहीद और 197 शदीद जख्मी हुए। रावलाकोट। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार मसूद खान ने बैनुल अक़वामी इंसानी फलाही तंजीम कतर चैरिटी की तरफ से 243 मिलियन की खतीर रकम से 1 लाख से ज़ायद यतीम और गरीब बच्चों की मदद को समाजी शोबे में काम करने वालों के लिए रोशन मिसाल करार देते हुए कहा कि बेसहारा बच्चों की मदद करने वाले हमारे मोहसिन और हकीकी खैर ख़्वाह हैं। हमारे नुमाइंदे सरदार इलियास खान के मुताबिक आज रावलाकोट में कतर चैरिटी के ज़ेरे एहतमाम यतीम और बेसहारा बच्चों में इमदादी रकम के चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए सदर आज़ाद कश्मीर ने कहा कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार यतीम के सर पर शफ़क़त का हाथ रखने और उनकी मदद करने का हुक्म दिया और यही तालीमात हमें कुरान पाक में मिलती हैं। सदर सरदार मसूद खान ने कहा कि कतर चैरिटी ने न सिर्फ यतीम और गरीब बच्चों की कफ़ालत और तालीम के शोबों में मदद कर रही है, बल्कि इस तंजीम के प्रोग्राम में मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम शुरू करने और जदीद चैलेंजेस से नबर्द आजमा होने के लिए हवाले से भी कई प्रोग्राम शामिल हैं। नीलम। स्पीकर आज़ाद जम्मू कश्मीर कानूनसाज असम्बली शाह गुलाम कादिर ने कहा है कि कुदरती और नागहानी आफात से निपटने के लिए एक जामे मनसूबाबंदी के साथ पेशबंदी करने की ज़रूरत है। सरगर्म नीलम आतिशदगी मुतासरीन में इमदादी चेक तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत की तरफ से दिए जाने वाले मुआवजे नुकसानात का अजाला नहीं कर सकते,
تاہم متاثرین کی دلجوئی کے لیے ادا کر رہے ہیں۔ شاہ غلام قادر نے کہا کہ حکومت آزاد کشمیر میں قدرتی آفات سے ہونے والے نقصانات کے معاوضوں کو بڑھانے کے لیے قانون سازی کر رہی ہے۔ کوٹلی شہر اور اس کے گرد و نواح میں صفائی مہم اپنے زور و شور سے جاری ہے۔ ہمارے نمائندے توقیر حسین کے مطابق اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کوٹلی سردار محمد زاہد خان نے کہا کہ کوٹلی سٹی میں تجاوزات، ٹریفک، پانی، روڈز، صفائی ستھرائی کے علاوہ دیگر مسائل کے حل پر بھی تیزی سے کام جاری ہے۔ انہوں نے کہا کہ بلدیہ اپنے تمام تر وسائل استعمال کرتے ہوئے شہر کی بہتری، خوشحالی، ترقی، صفائی ستھرائی کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ یہ خبریں آزاد کشمیر ریڈیو میرپور اور FM 101.4 میرپور سے ایک ساتھ نشر کی جا رہی ہیں۔ میرپور پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن۔ پولیس نے قتل کے 3 گمنام کیسوں کا سراغ لگا لیا، ملزمان گرفتار، آلات قتل برآمد۔ SSP میرپور راجہ عرفان سلیم نے ہمارے نمائندے الطاف حمید راؤ کو بتایا کہ معروف جنگویز قتل کیس میں 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ضلع میں موٹر سائیکل چوروں کے 4 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جن سے ضلع کے مختلف مقامات پر سے چوری کیے گئے 24 موٹر سائیکل برآمد کیے گئے ہیں۔ راجہ عرفان سلیم نے بتایا کہ پولیس نے گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران قتل میں ملوث 3 گمنام کیسوں میں روپوش ملزمان کا سراغ لگا کر گرفتار کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ سماج دشمن سرگرمیوں میں ملوث ملزمان کو بھی گرفتار کرایا ہے۔ عالمی یوم بصارت کے حوالے سے آج میرپور میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کلیال میں اسکول آئی ہیلتھ پروگرام کے زیر اہتمام آج خصوصی تقریب ہوئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تقریب کی مہمان خصوصی ڈویژنل ڈائریکٹر اسکول محترمہ ریحانہ شاہ، صدر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر راجہ مقصود احمد، مسز منزہ کوکب، خالد سیف، قمر عطا اور دیگر مقررین نے کہا کہ بصارت سے محروم افراد کی بینائی کی بحالی کے لیے سرکاری اور غیر سرکاری ادارے باہمی اشتراک سے نمایاں کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ہماری نمائندہ عالیہ سید کی رپورٹ کے مطابق ممتاز آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر وسیم احمد خان اور لیڈی ڈاکٹروں کی ٹیم نے بچوں کی آنکھوں کا معائنہ کیا اور بچوں میں مفت اینکیں تقسیم کیں۔ مظفر آباد جامعہ کشمیر مظفر آباد میں IT پارک کے قیام کے لیے SCO اور یونیورسٹی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے۔ ہمارے نمائندے مبشر علی نقوی کے مطابق اس معاہدے کے تحت آزاد جموں کشمیر یونیورسٹی مظفر آباد میں اسٹیٹ آف دی آرٹ انفراسٹرکچر پر مشتمل جدید ترین IT پارک بنایا جائے گا۔ IT پارک سے جہاں IT میں گریجویٹ طلبہ کو اپنی صلاحیتوں کے اظہار کا موقع ملے گا، وہاں جامعہ کشمیر میں زیر تعلیم طلبہ کو انٹرنیٹ کی تیز ترین سروس بھی مہیا ہو سکے گی۔ اور اب آخر میں موسم کی صورتحال۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ریاست جموں و کشمیر کے اکثر مقامات پر موسم گرم اور خشک رہے گا، جبکہ چند ایک مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ آج میرپور کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ، مظفر آباد 26، گلگت 22، جموں 30، سری نگر 23 اور لداخ کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خبریں ختم ہوئیں۔